बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह करीम जल्ल जलालहू व मन वालों के लिए कि जो बिला शुबा कुल का खालिक, कुल का मालिक और कुल का राज़िक है। और लामुतनाही दुरूद व सलाम उसके प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर कि जो बिला शुबा रहमतुल लिल आलमीन है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मिशन राइट वे से होम्योपैथिक डॉक्टर हकीम कमर जावेद सईदी आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम अर्ज़ करता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, आज जो आप वीडियो हमारी देखेंगे वो एक ऐसी वीडियो मैं आपको दिखाने लगा हूँ जो 2008 में मैंने अपने क्लिनिक की छत पर एक दीनी महफ़िल का अहतमाम किया था और उसमें मुल्तान के पंजाबी ज़बान के लासानी ख़तीब, शोला बयान ख़तीब हज़रत अल्लामा मौलाना हफ़ीज़ुल्लाह फ़रीदी साहब को मदऊ किया था और आपने अहले बैत अताहर की शान में एक ऐसा बयान फरमाया कि जो इससे पहले आपने ये वीडियो, इस तरह की वीडियो यूट्यूब पर ना देखी होगी। जब आपने ख़िताब किया तो जितने नाज़रीन व सामीन थे वो ना सिर्फ आशीष कर उठे बल्कि बिला झिझक जो है सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह कहने पर मजबूर हो गए। और सब लोग जो है उनको ये तक़वियत मिली कि हमें भी जो है अहले बैत अताहर के नक्शे कदम पर चलना चाहिए और जो आला सिफ़ात उनमें थी उनको अपनाने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये बड़ी नायाब वीडियो थी। मैंने बड़ी मुश्किल से इसको तलाश किया क्योंकि बहुत अरसा हो गया था। मुख्तलिफ़ केसेट्स थी मेरे पास दीनी खिताबात के हवाले से, तो उसमें से बड़ी मुश्किल से मैंने इसको निकाला है और इसको आपके लिए तैयार किया है। तो बिला ताख़ीर जो है ये वीडियो मैं आपके सामने पेश करने लगा हूँ। इंशाअल्लाह ताला आप लोग भी इससे भरपूर मुस्तफ़िद होंगे। तो देखिए वीडियो जनाब अल्लामा मौलाना हफ़ीज़ुल्लाह फ़रीदी साहब की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व मिनन नास में यशरी नफ्सहु इब्तिगा मर्दातिल्लाह। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। अना दारुल हिकमति व अलीयुन बाबुहा। अना दारुल जन्नति व अलीयुन बाबुहा। क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन-नज़रु इला वजहि अली इबादा। क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िक्रु अली इबादतुन। क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुब्बु अलीय्यिन इबादा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम सल्लि अलैहि। एक दफ़ा सारे दोस्त शौक नाल अदाद वाल नहीं वेख्या जाता, मुहब्बत नाल वेख्या जाता है। चाहे एक ही होवे वो हज़ारां तो भारी हुंदा है पर प्यार वाला होए। सरकार दी ज़ात ते अखां नूं झुका ते मदीने दा तसव्वुर करते एक बारी उच्ची आवाज़ नाल हुज़ूर नूं आका अपने आप नूं अदना खादम सुनती समझा होया। हुज़ूर दी ज़ात ते सलातो वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदुल मुरसलीन। इंतहाई काबिल सद एहतराम वाला शान मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, साथियों, ये मुख्तसर की महफिल मोहतरम किबला डॉक्टर साहब ने मौला कायनात शहनशाह वलायत फख्र रसूल ज़ौजुल बतूल हसनैन पाक दे बाबा जान जनाब मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम दी शान ते आप दी शहादत दे सिलसिले मुनक़िल कीती। जो कोई करेगा ओदा सिला उन्हें जरूर मिलना है। और वो एडे करीम ने वो खानदान एडा करीम खानदान है वो बंदे दे
अमला वाल नहीं वेखते, खानदान, सूरत, मुरब्बे, माल, दौलत वाल नहीं वेखते, वो तो बस बंदे दी नीयत वाल वेखते हैं। इस प्यार करने वाले दी नीयत की है। मेरे तो पहले मंजूम शक्ल के अंदर मोहतरम किबला सियाल साहब ने, हज़रत अल्लामा मौलाना इमरान सियाल साहब मेरे बरखुरदार ने, बेटे की तरह ने, अल्लाह ताला इन्होंने सलामत रखे, ता क़यामत रखे, इन्हों के इल्म अमल के अंदर बरकत फरमाए। यकीनन सियाल साहब ने ज़ौक़ नूं दुबाला किया है और चंद ही मिनटां के अंदर होया कि दरिया नूं कूजिज बंद किया है। शाने मौला कायनात के हवाले नाल मैं भी इस मुख्तसर दी महफिल अंदर जनाबे मौला कायनात की अजमत शान के बारे अंदर दो चार गल्लां अर्ज करांगा। जैसा कि पहले मैं अर्ज कर चुके हाँ, ये खानदान एडा अजीम खानदान है, एडा अजीम खानदान है कि प्यार करने वाले ते सिर्फ प्यार वाल वेखते ने। जनाबे मौला हसन पाक जो शाम गए, लंबी गल नहीं, सिर्फ अपने मतलब की करांगा टाइम की मुनासबत नाल। बड़ी दुनिया मिलने वास्ते आई, मुलाकात वास्ते कि जनाब पीर का पुत्र आया है, मदीने का गद्दी नशीन आया है, इमामे वक्त आए ने और नबी का नवासा आया है, खतूने जन्नत का पुत्र आया है। थोड़ी गल नहीं सी उन्हां सारिया मिलने वालियां विच लंबी बात है, मैं सिर्फ दो अर्ज करांगा। एक मोची गरीब आदमी सी, बिल्कुल बिल्कुल गरीब। उन्हें भी सुनिया कि मेरे पीर ने मदीनियों शाम होना है। हजरत अमीर माविया ने जो खत भेजते बुलाया, उन्होंने अपनी जिंदगी के अंदर आने तो पहले उधार पड़ते 2 रुपए की उस जमाने के अंदर जुत्ती बनवाई, जुत्ती बना के कर रखी कि पीर आवेगा तो उन्हें पेश कराना, पीर आएगा था बस। वो रोज दरवाजे से बाहर आता है तो पता करता है कि पीर साहब आए ने या नहीं। घर आया तो वेखिया बीवी नवी जुत्ती अलमारी चो करते कपड़े च लपेटी हुई नूं अपने कपड़े नाल साफ कर दी पई। एक दिन वेखिया, 2 दिन वेखिया, 3 दिन वेखिया, कह लग्या ये तो दस मैनू नवी जुत्ती हुणी बना ते मैं रखीए, कपड़े च लपेटते फिर बंद अलमारी च, मिट्टी का सवाल ही पैदा नहीं होता ते तू ये रोज अपने कपड़े नाल रो पई। उन्हें आख्या मेरे पल्ले ते कुछ नहीं, ना नेकियां, तू जे आले मुस्तफा दा, जे तू आले रसूल दे मनण वाला है, तेरे दिल च हुब्बे आले रसूल है ना, ते मैं भी तेरी बीवी हां, मैं भी उन्नी उन्हां नूं मनण वाली हां जिन्ना तू है। ते मैं इस नीयत नाल साफ करनी आ जे क़यामत दा दिन सैयदा तैयबा बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने पूछ लिया मेरे को कि तेरे पल्ले की है, मैं कहूंगी बीबी और कुछ नहीं, बस तेरे पुत्र की जुत्ती साफ की। मुसलमानों लंबी बात नहीं, 2 हल्फी ये मैं मोहतरम किबला डॉक्टर साहब की मुहब्बत नूं वेखते मेरा मौजू ये नहीं अर्ज कर रहा हां। मौला कायनात गए, दुनिया आ गई, भीड़ बड़ी है, वक्त की हुकूमत जिमें हालात होंगे नहीं, लोग वो सिपाही मुसलमानों वो वक्त के जे जिन्हों की ड्यूटी सी वो लोगों को रोकते हैं, रस्ता बनाते हैं कि मौला हसन पाक आ रहे हैं, अल्लाह अकबर। वो बुढ़ा बाबा मोची जुत्ती नूं कपड़े च लपेटिया है, अपनी बगल के अंदर दिता है, फटे हुए कपड़े, टुटी हुई अपनी जुत्ती, सिरों नंगा बुजुर्ग आदमी दौड़दा है, सिपाही धक्का देंदा ते डिग पैंदा है, सिपाही धक्का देंदा ते डिग पैंदा है। अल्लाह अकबर। मुसलमानों वो भी बेनियाज है, इम्तिहान ते जरूर लेंदा बंदे दा, जिन्नी बंदे दी कुव्वत बंदे दी ताकत होवे, इम्तिहान भी उन्ना ही लेंदा है। वो बाबा डिगया, उठिया ते फिर नसिया, दूजे सिपाही ने धक्का दिता, फिर डिगया, फिर नसिया,
कि जो तीजी वारी ते गया हुण भला ये किवें हो सकदा है कि मनण वालियां नूं धक्के मिलन उन्हां दे बादशाह ना जानदे होण ये ते हो नहीं सकदा। मेरे इमाम आली मकाम इमाम हसन पाक दूर सी सरकार अगे जा रहे सी अचानक मेरा नाम रुकिया अचानक मेरा नाम रुकिया और फरमाया ठहर जाओ हट जाओ पिछा रास्ता खोल लो। लोग डर गए रास्ता खोलता हजूर किए फरमाया ओ जिस बाबे नूं धक्के पैंदे ने ओनू मेरे कोल लैते जिस बाबे नूं हुण तुसीं अंदाजा लाओ कि एदा मजमा पता नहीं कितनी दुनिया है। इमाम पाक अगे ने ते बाबा बहुत पिछे वे गरीब बंदे नूं कोई नेड़े लगन देंदा ऐ जमाने च लै लो तुसीं हिसाब कर लो फिर उस जमाने दे अंदर कोई नहीं। जदों सरकार ने इन्ना किया दुनिया छट गई सिपाही हट गए उस बाबे नूं सिपाहियां ने जिन्हां धक्के मारे सी चुकिया ते अगे ले आए। बाबे ने आख्या मैनू ना ले जाओ मैं आपे जावांगा मैं आप ही जावांगा। सरकार दी बारगाह पेश होई मुसलमानों आउंदियां मेरे पीर दे कदमां ते बाबा डिग पिया चुम्मे पैर। मेरे इमाम ने पूछा फरमाया बाबा धक्के खांदा से की वजह है। फरमाया हुजूर कोई तमन्ना नहीं इक्को ख्वाहिश है मेरी मैं गरीब हाँ मुद्दत दा मैं तेरे बाबे दा मुरीद सा जिंदगी च मुलाकात दोबारा नहीं हो सकी पता लग गया है तुसा आना नहीं। मैं आख्या चलो पीर ते नहीं मिल सकिया पीर दा पुत्र ही सही सरकार सुबह दा इंतजार विच मैं एक मेरी तमन्ना है जे पूरी कर दियो। फरमाया दस बाबा की। फरमाया हुजूर आ मैं अपने हत्थी एक जुत्ती सीती है सरकार अगर हुक्म करो मेहरबानी करो मेरे सामने पा लो। मेरे इमाम दी आंखों च मुहब्बत आंसू आ गए। फरमाया यार ठीक है जी तेरा तोहफा कबूल करने। फरमाया सरकार इंज नहीं ऐ कायनात दुनिया वेंदी होवे अगली उतारो मेरे हाथ नाल पाओ ताकि लोगों को पता लगे कि इमाम नाल प्यार करने वाला बंदा किस तरह प्यार करता पिया। इमाम अली मकाम ने फरमाया यार ठीक है। जदों मोची ने जुत्ती पवा दी दुनिया वेंदी है पई मेरे इमाम ने पूछा यार तेरी कोई तमन्ना कहंदा सरकार कोई नहीं सत दियां ने दुआ करो अल्लाह मेरे हालात बदल देवे मेरे हालात बदल देवे बस होर कोई तमन्ना नहीं। ते रो पिया रो ते कहने लग्या हुजूर मेरी हसीयत ही सरकार वो मदीने दे शहनशाह मुस्तफा दे नवासिया अली दे लाल मेरी हसीयत ही इन्नी सी मेरी हसीयत ही इन्नी सी जे मेरे कोल होर कुछ होंदा हुजूर मैं वो भी पेश कर देंदा मैं कदे ना रखदा जुत्ती लेते आया वा मेरी हसीयत ही इन्नी है। बस मुसलमानों एहो जुमला दसण वास्ते मैं गल बयान कीती है। मेरे इमाम अली मकाम ने बाबे नूं चुकिया सीने दे नाल लाया फरमाया बाबा फिर तू सानू नहीं जानदा बाबा फिर तेनू पता नहीं ओ मदीने दे सैयद हसीयत नहीं वेखदे बंदे दी नीयत वेखदे। मदीने दे सैयद हसीयत नहीं वेखदे बंदे दी नीयत वेखदे। सानू पता कि तेरी नीयत खालिस है प्यार है मोहब्बत है और मांगी जो मांगना है। उन्हें आख्या सरकार सब कुछ है मेहरबानी बस दुआ फरमाओ। सरकार की जेब के अंदर उस वक्त 6000 अशरफियां सोने दिया जिन्हें लाखों रुपए दिया बंदियां सी सरकार ने कहते चुकिया जमीन तो सुटिया मैं चुक लै किया क्या चुक उन्हें चुकते जेब पाइया। कहने लगे मेरे इमाम ने पूछा भाई गल वो राजी है गुजारा हो जाएगा। उन्हें आख्या हुजूर गुजारा मैं तो कदे जिंदगी च इहो जिहियां चीजां दे शक्ल ही नहीं रखी गुजारा मेरी तो जिंदगी समझी कायनात समझी क़यामत तक मेरी नस्लां दुनिया खजाना मुकेगा। मेरे इमाम ने फरमाया वो बेया एक कदम चुके तवज्जो करी दो कदम चुके नवाजन दा तरीका वेख इन्हां दा दिता किए जुत्ती दिती है 2 पैसियां दी मुसलमानों 2 कदम चुके 3 चुके। मेरे इमाम ने फरमाया यार उस मोची नूं बुलाओ। लोग आख्या पीर दी समझ आ गई गल बहुता दे बैठे ने 6000 दिरहम या जनाबे वाला अशरफियां। जदों बुलाया फरमाया यार तू ते कहना है मैं राजी हां तू ते कहना गुजारा हो जाएगा पर अली दा पुत्र मुतमिन नहीं अली दे पुत्र दा दिल इत्मीनान विच नहीं आया। यार
تیرا تحفہ قیمتی ہے، ساڈا ہدیہ تھوڑا ہے، تیرا تحفہ قیمتی ہے، تیرا تحفہ قیمتی ہے، ساڈا ہدیہ تھوڑا وے، اور منگ۔ انہیں آخیا سرکار بس مہربانی، اچھا چلو کوئی کاغذ ہے، توجہ کری، کاغذ سرکار نو پیش کیتا گیا، پتہ نہیں میرے امام نے اتنے کی لکھیا، فرمایا یار جیب چ پا لے، میں ویندا سی جدوں تو آ رہا سی تینوں دنیا دی پولیس اے حکومت دے سپاہی دھکے ماردے سی، میرے تک آن نہیں سی دیندے، یار میدان معاشر دے اندر بھی پولیس ہوے گی، اس خداوند تعالی دی پولیس ہوے گی جڑی ہر بندے نو روکے گی، دھکے مارے گی، فرمایا اگے نہیں آن دے گی، تینوں چٹ لکھ دتی اے رہ گئی، او میری چٹ وکھا دی، دنیا تے دنیا رہ گئی، قیامت والی پولیس بھی تینوں نہیں پوچھے گی، اے رہ گئی، او پولیس بھی تینوں نہیں پوچھے گی، او بھی موچی سے سرکار دا غلام سی نا، کوئی ساڈے تہاڈے ورگا تے نہیں سی نا، جویں قبلہ سیاح صاحب نے فرمایا کہ غیرت مند بندے نو ہونا چاہیے ہے مشکل کشا نو منن واسطے، آپ نے فرمایا یار گل تیری ٹھیک ہے، وہ موچی نے ہاتھ بنتے انہیں آخیا سرکار یہ صرف سپاہیاں نو وکھاؤنا ہے، اینا ہی کام کرے گی؟ فرمایا نہیں، جتھے لے کے جانا تیرا کام ہے، پرسلا تے لے جائے گا اوتھے کام آوے گی، میدان تے لے جائے گا اوتھے کام آوے گی، جنت دے بوئے تے لے جائے گا اوتھے کام آوے گی۔ تو مسلمانوں مینوں اللہ دی عزت دی قسمی آل مصطفیٰ سرکار دی آل ایڈی شان والی، ایڈی عظمت والی اور ایڈے لجپال بندے دی حیثیت نہیں ویکھدے، بندے دی نیت ویکھدے نہیں۔ دعا عزیزان گرامی قدر میرے دوستو اور بزرگو، میں اپنی بات نو مزید اگے لے جانا نہیں چاہتا۔ حضرت قبلہ قوم پیر مہر علی شاہ صاحب گول نا سنیا کیا ہوئی، انہوں نے اپنی کتاب سے لکھیا ہے، میں نہیں کہنا، وہ فرماتے ہیں کہ ازل تو اللہ نے دو چیزاں بنائیاں، ایک نبوت کا سرتاج، ایک ولایت کا سرتاج۔ پیر مہر علی شاہ صاحب کی کہتے ہیں ازل تو رب نے دو چیزاں بنائیاں، ایک نبوت کا سرتاج، ایک ولایت کا سرتاج۔ نبوت قرآن پاک گواہ ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِکمَةٍ، یہ پوری آیت سے گواہ ہے کہ ازل کے اندر نبیوں کو فیض ملیا، اور قیامت تک جو کچھ اللہ نے انبیاء علیہ السلام نو دتا میرے نبی دے صدقے، کدے صدقے؟ میرے نبی دے صدقے۔ اور حضرت قبلہ پیر مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مقام نبوت کے بعد اللہ نے مقام ولایت رکھیا، اور جناب آدم سے لے کر آج تک، آج سے لے کر قیامت تک ہر ولی کو جو کچھ ملا ہے علی کے در سے ملا ہے۔ کس کے در سے ملا ہے؟ علی کے در سے۔ اور فرماتے ہیں یہ بھی پیر مہر علی شاہ صاحب نے لکھے ہے، یہ میں اس واسطے نہ دس رہا، اس وقت اسی اگر کوئی گل کریے نا تو لوگ تے میرے یار دیکھو پتہ نہیں کتوں بیان کرتے ہیں، حالانکہ کوئی ایسی بات نہیں، اسی تے انہاں دی شان دا کروڑواں حصہ بھی بیان نہیں کر سکتے، جنہ بھی کریے بیان نہیں کر سکتے۔ اور جے جا کی وہ ذات جنہ دے در تو خواجہ اجمیری ورگے خیرات ہومن، جنہ دے در تو علی حجویری ورگے خیرات ہومن، جنہ دے در تو بہاول ذکریہ ملتانی ورگے خیرات ہومن، اور جنہیں گھر جو ہوئے وہی تقسیم کرتا ہے۔ مولا علی دے گھر ولایت اس واسطے ولایت، اس واسطے عزیزان گرامی میرے دوستوں اور بزرگوں، فرمایا حضرت کتاب کا نام سیف المسلول لکھنے والے قاضی جناب پانی پتی علیہ رحمہ جنہوں نے کی تفسیر مظہری لکھی ہے، انہوں نے اس کتاب کے اندر لکھا ہے کہ آدم دی پیدائش تو توجہ کرنا آدم دی پیدائش تو 2000 سال، آدم دی پیدائش تو 2000 سال اللہ نے اپنے محبوب دے صغیر جناب مولا علی شیر خدا دے نور نو مقام حیات تے بٹھایا اور حکم دیتا او دنیا دے ولیو میرے علی والے کو جنوں ولایت چاہیے علی دے پیر چوم لوے، جنوں ولایت چاہیے علی دے پیر چوم لوے۔ اور پھر مسلمانوں اللہ اکبر، میں اپنی بات نو لمبا نہیں کردا، ٹائم اجازت نہیں دینا، ورنہ مولا علی شیر خدا دی شان ایڈی ہے اینی ہے کہ بیان کرو ہو نہیں سکتی، بس اینی کہاں گا۔ ایک بندے دا نام ہے سرکار دے اس غلام دا نام ہے حضرت سلیمان، سنیا نا؟ کیا بات ہے اس جوان دی،
میرے نبی نے فرمایا 10 حصے نے امام دے، 10 درجے. کتنے درجے نے؟ 10 درجے. فرمایا سارے دے سارے حضرت سلیمان فارسی کو 10 درجے امام دے نے. کسی کو 2، کسی کو 3، کسی کو 4، کسی کو 5. فرمایا سلیمان فارسی کو سارے ہی نے. اور فرمایا ہر بندہ ولی غوث کتب جو بھی ہے جنت دا طلبگار ہے کہ مولا نماز پڑھنے کہ یا اللہ جنت دے، یا اللہ روزے تو بعد اسی کی کرنے مولا جنت دے. نیکی دا جو انجام جنت ہے ہر بندے دی تمنا اور ہونی بھی چاہیے، لیکن جنت دی تمنا سلمان فارسی ہے. جنت دی تمنا سلمان فارسی اے وہ ہستی ہے جن کی عمر 500 سال یا 600 سال ہے. ایک روایت اندر کے تھا 400 سال جتنے بھی ہے اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نو تلاش کردیا گزار کی نے. اے عمر ساری حضور نو ایران چو چلیا شہنشاہ سی. بڑی لمبی بات ہے، میں انہاں دی سیرت تے گفتگو نہیں کر رہا، میں صرف اپنے مطلب دی گل دس رہی کہ اتنی عمر اس جوان نے حضور دے عشق کی گزاری اور 17 جگہ تے لکھیا. کنی جگہ تے؟ 17 جگہ تے. آپ فرمانے ایک باری میں ایک یہودے دے قابو آ گیا. وہ عالم بہت بڑی سی لیکن دشمن سی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی کتاباں چ انہیں نہ پڑھیا سی کہ آخر زمان نبی نے ہونا ہے. فرمایا انہوں میرا بھی پتہ لگ گیا کہ مابا مدینے والے دی تلاش وچ کدے وکدا کدرے کدے کدرے کدے کدرے. میں بسرے پہنچیا یہودے دے کول، وہ بڑی ظالم سی. انہیں مینوں آکھیا مابا نام مابا سی آپ دا سن جے تو مدینے جان دا ارادہ ترک نہ کیتا یاد رکھ میں تینوں کدے آزاد نہیں کرنا، میں تینوں کدے آزاد. ایک دن گزریا کہندا 2 دن گزرے. انہیں سوچیا بھی ہو سکتا ہے کوئی وقت ایسا آوے یہ آزاد ہو جائے اوتے پہنچ جائے. میں انہوں ایسا کام دینی ہاں نہ یہ مکے تے نہ یہ آزاد ہوئے. فرمایا مینوں باہر لے گئی اپنے زمین تے. وہ دی زمین دے اندر ریت دا ٹیلا سی 2 کلیاں دے اندر 4 کلیاں دے اندر. وہ ایک مرلہ نہیں چاہندا ریت ایڈی بڑی پہاڑ ریتا پہاڑ ریت. انہیں آکھیا ماما ایک شرط ہے میری، تو روز انیا بیٹا تے راتاں نوں رونا ہے. آ ٹیلا چک دے سمندر سٹ دے زمین صاف کر دے تینوں آزاد کر دیا. حضرت بابا کہنے نے انہاں دا نام سلیمان فارسی بات میرے نبی نے رکھیا. فرمایا میں ساری رات اللہ اکبر اٹھیا ٹیلے تے کول جا کے بیٹھ گیا روندا رہیا روندا روندا مدینے وال منہ کیتا کیتی سونیا ہن مینوں یقین ہو گیا وے میں تواڈے کول آ سجدہ نہیں میری کنی عمر ہوے گی سرکار میں اس ٹیلے نوں چکن لگا. محترم ناظرین و سامعین، آپ نے ملاحظہ فرمایا علامہ حافظ اللہ فریدی صاحب انتہائی زبردست طریقے سے آپ کو یہ بیان فرمایا اور آپ کا خطاب جو تھا وہ بلا شبہ جو ہے ہمیں ایک بہت بڑی نصیحت دے گیا. ایک لمحہ فکریہ تھا ہمارے لیے کہ اہل بیت اطہار کی کتنی عظیم شان ہے اور انہوں نے انسانیت کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. اب دیکھیں کہ حضرت امام عالی مقام حضرت امام حسن علیہ السلام نے ایک ایسے شخص کو جو نہایت غریب تھا، دنیاوی طور پر اس کی کوئی پوزیشن نہ تھی اور موچی کا کام کرتا تھا یعنی جوتی بناتا تھا، جوتیاں گاڑھتا تھا، تو ایک ایسے شخص نے جب ایک حقیر سا تحفہ آپ کی خدمت میں پیش کیا تو آپ نے نہ صرف اس کو دنیا کے خزانوں سے نواز دیا بلکہ آخرت کے خزانے بھی عطا فرمائے. تو اللہ کریم ہم سب کو اہل بیت اطہار کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. فی امان اللہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد. افواج پاکستان پائندہ باد. نماز پڑھتے رہیں اپنے لیے اپنی آخرت کے لیے.